جو کہتے تھے 100 دن کے اندر کالا دھن لائیں گے، کالا دھن نہ لا پائے تو خود پھانسی چڑھ جائیں گے۔ استقبال ہے ناظرین اسلامی چینل پر، سنیں گے دوستو عمران پرتاپ گڑھی کی درد بھری نظم۔ اس سے پہلے بتا دوں، گلی گلی میں شور ہے، نریندر مودی چور ہے، آپ سانسد سنجے سنگھ نے سنسد میں کہا۔ آئیے دوستو پہلے سنیں گے عمران پرتاپ گڑھی کی نظم۔ تو آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے۔ کہ تیرا وہم ہے بازی مار گیا ہے تو، تیرا وہم ہے بازی مار گیا ہے تو، کچے گھڑے پر دریا پار گیا ہے تو، کچے گھڑے پر دریا پار گیا ہے تو، عزم کی جیت پہ اتنا اچھلنے والے سن، عزم کی جیت پہ اتنا اچھلنے والے سن، باقی ہر صوبے میں ہار گیا ہے تو، باقی ہر صوبے میں ہار گیا ہے تو، باقی سادگی رکھی غضب کا نور رکھا ہے، بلا کی سادگی رکھی غضب کا نور رکھا ہے، خدا نے چہرے پہ معصومیت بھرپور رکھا ہے، خدا نے چہرے پر معصومیت بھرپور رکھا ہے، بڑے ہو کر کے تم کو نفرتوں کا قتل کرنا ہے۔ میری دعا ہے یہ، اس دعا میں شامل ہوئیے گا اسے ایک دن کے بچے کے لئے جس پہ پورے دیش میں بوال مچا ہوا ہے۔ میں پڑھتا ہوں صاحب، خدا نے چہرے پہ معصومیت بھرپور رکھا ہے، بڑے ہو کر کے تم کو نفرتوں کا قتل کرنا ہے، تمہارا نام شاید اس لیے تیمور رکھا ہے، تمہارا نام شاید اس لیے تیمور رکھا ہے، کہ ظالم تانا شاہ کی دیکھو یہ کیسی منمانی ہے، کاروبار ہوئے ہیں چوپٹ اور برباد کسانی ہے، کاروبار ہوئے ہیں چوپٹ اور برباد کسانی ہے، ظالم تانا شاہ کی دیکھو یہ کیسی منمانی ہے، کاروبار ہوئے ہیں چوپٹ اور برباد کسانی ہے، لگتا ہے اس شخص نے ہٹلر بن جانے کی ٹھانی ہے، لگتا ہے، اب اگلے مصرعے پہ ہاتھ کھولنا، لگتا ہے اس شخص نے ہٹلر بن جانے کی ٹھانی ہے، کوئی بتائے کس لائن میں کھڑا کوئی امبانی ہے، کوئی بتائے کس لائن میں کھڑا کوئی امبانی ہے، ظالم تانا شاہ کی دیکھو یہ کیسی منمانی ہے، کہ جو کہتے تھے 100 دن کے اندر کالا دھن لائیں گے، جو کہتے تھے 100 دن کے اندر کالا دھن لائیں گے، کالا دھن نہ لا پائے تو خود پھانسی چڑھ جائیں گے، 2.5 سال ہوئے ہیں پھر بھی جملے بازی چالو ہے، 2.5 سال ہوئے ہیں پھر بھی جملے بازی چالو ہے،
और भक्तों को लगता है कि साहिब बड़ा दयालु है, और भक्तों को लगता है कि साहिब बड़ा दयालु है। आम आदमी के ख्वाबों से ये तो बेईमानी है। कोई बताए किस लाइन में खड़ा कोई अंबानी है, कोई बताए किस लाइन में खड़ा कोई अंबानी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू सईद रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि एक मर्तबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के लिए मस्जिद में तशरीफ़ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि बाज़ लोगों के दांत हंसी की वजह से खिल रहे थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम लज्जतों के तोड़ने वाली चीज़ मौत को कसरत से याद किया करो तो तुम्हारी ये हालत न हो जो मैं देख रहा हूँ। लिहाजा लज्जतें ख़त्म करने वाली चीज़ मौत को कसरत से याद किया करो, क्योंकि कब्र पर कोई दिन ऐसा नहीं गुज़रता जिसमें वो ये आवाज़ न देती हो कि मैं परदेस का घर हूँ, मैं तन्हाई का घर हूँ, मैं मिट्टी का घर हूँ, मैं कीड़ों का घर हूँ। जब मोमिन बंदा दफन किया जाता है तो कब्र उससे कहती है, तुम्हारा आना मुबारक है, बहुत अच्छा किया जो तुम आ गए। जितने लोग मेरी पीठ पर चलते थे मुझे तुम उन सब में ज़्यादा पसंद थे। आज जब तुम मेरे सुपुर्द किए गए हो और मेरे पास आए हो तो मेरे बेहतरीन सलूक को भी देखोगे। उसके बाद कब्र यहाँ तक मुर्दे की नज़र पहुँच सके वहाँ तक कुशादा हो जाती है और उसके लिए एक दरवाज़ा जन्नत की तरफ खोल दिया जाता है। और जब कोई गुनहगार या काफिर कब्र में रखा जाता है तो कब्र कहती है, तेरा आना नामुबारक है, बहुत बुरा किया जो तू आया। जितने लोग मेरी पीठ पर चलते थे उन सब में तुझ ही से मुझे ज़्यादा नफ़रत थी। आज जब तू मेरे हवाले हुआ है और मेरे पास आया है तो मेरे बुरे सलूक को भी देख लेगा। उसके बाद कब्र उसे इस तरह दबाती है कि पसलियाँ आपस में एक दूसरे में घुस जाती हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हाथ की उंगलियां दूसरे हाथ में डालकर बताया कि इस तरह एक जानिब की पसलियां दूसरी जानिब में घुस जाती हैं और अल्लाह ताला उस पर 70 अजदहे ऐसे मुसल्लत कर देते हैं कि अगर एक भी उनमें से ज़मीन पर फनकार मार दे तो उसके जहरीले असर से क़यामत तक ज़मीन पर घास उगना बंद हो जाए, वह उसको क़यामत तक काटे और डसते रहेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग है या जहन्नम के गढ़ों में से एक गढ़ा। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बंदा जब अपनी कब्र में रख दिया जाता है और उसके साथी यानी उसके जनाजे के साथ आने वाले वापस चल देते हैं और अभी वो इतने करीब होते हैं कि उनकी जूतियों की आवाज़ वह सुन रहा होता है, इतने में उसके पास 2 फरिश्ते आते हैं, उसको बैठाते हैं, फिर उससे पूछते हैं, तुम उस शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या कहते थे? जो मोमिन होता है वह कहता है कि मैं गवाही देता हूँ कि वह अल्लाह ताला के बंदे और उसके रसूल हैं। यह जवाब सुनकर उससे कहा जाता है कि ईमान न लाने की वजह से दोज़ख में जो तुम्हारी जगह होती उसको देख लो, अब अल्लाह ताला ने उसके बदले तुम्हें जन्नत में जगह दी है। दोज़ख और जन्नत के दोनों मकाम उसके सामने कर दिए जाते हैं, चुनांच वह दोनों को एक साथ देखता है और जो मुनाफिक और काफिर होता है तो उसी की तरह मरने के बाद
اس سے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھا جاتا ہے کہ اس شخص کے بارے میں تم کیا کہتے تھے؟ وہ منافق اور کافر کہتا ہے کہ میں ان کے بارے میں خود تو کچھ جانتا نہیں، دوسرے لوگ جو کہا کرتے تھے وہی میں بھی کہتا تھا۔ اس کے اس جواب پر اس کو کہا جاتا ہے کہ تو نے نہ تو خود جانا اور نہ ہی جاننے والوں کی پیروی کی۔ پھر سزا کے طور پر لوہے کے ہتھوڑوں سے اس کو مارا جاتا ہے، جس سے وہ اس طرح چیختا ہے کہ انسان و جنات کے علاوہ اس کے آس پاس کی ہر چیز اس کا چیخنا سنتی ہے۔